بندے کافی ہو، سلوات دی آواز بہت کم ہے، کوشش کرو سارے مل کے بلند ترین سلوات تلاوت فرمائیں۔ اجازت ہے بات؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بلند صلوات۔ للہ رب العالمین، السلام تو السلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، ہول مچ گئی لے زنجیر گئے۔ مرحبا دیاں لی دیاں راضیاں۔ اکبر دا بابا توڑی ہائے قبول فرماوے۔ انہ دنہ چ منت کر دو نا جڑا بندہ کسے دکھ تے ہائے نہ کر سکے، وہ بندہ کوشش کرے جمادی اسانی دے مہینے چ محمد دی دھی دا زخمی پاسا یاد کر کے ہائے کر لے۔ خطبے دے بعد عادتاً نہیں عبادتاً ایک دکھا وین کردہ رہنا۔ آکھ جانے علی دی دھی جانے میں آکھیا ہول مچ گئی لے زنجیر گئے وچ شام دیال آبادے، بہو مدت دے بعد سیدانیاں نو ملے زخمی سار شاہ۔ بہو مدت دے بعد سیدانیاں نو ملے زخمی سار شاہ۔ نہیں سمجھے عزادار، میرے سمجھاونے فرق ہو سکتا ہے تے میں سطر بدل کے آکھ دینا جے سمجھ آوے تو پھر کوشش کرے ہائے تو اڈی اتنی بلند ہوئے۔ او شام دی بی بی ساڑھے تیرہ دی جاوے چونکہ بزرگان دی تعداد ہے، بادشاہ تشریف فرمائے ان میں رنگ بزرگان دے حصے دنا تے بزرگان دے رنگ چی وین کر دینا۔ آدھا پیاں ہول مچ گئی لہے زنجیر گئے وچ شام دیال آبادے، وہ بہو مدت دے بعد سیدانیاں نو ملے زخمی سار شاہ۔ بابا ملنگ شاہ جی سوال کرو ہویا کیا ہے؟ آدھا پیاں چایا سارے کلسو منے غازی دا، آنکھیں چوم کے وال پھرا ہائے، بی بی آدھیے تیرا سار چاہے تو جو آدھا میں کو سمجھیا کر اولا۔ اکبر دا بابا ہے ایک نوکرہ، اتنی ڈھل لگ دیئے اتنی ڈھل لگ دیا دا پیا چایا سار کلسو منے غازی دا، آنکھیں چوم کے وال پھرا، بی بی آدھیے تیرا سار چاہے تو جو وعدہ آوے میں کو سمجھیا کر اولا۔
तेरा सार चाया तेरा सार चाया तू जो वादा वे मैं को समझिया कर औला। एक वैन होर जेड़ा बंदा अजे तोड़ी हाय नहीं कर सकिया जी बाबा मैं फिर आख देना चाहया सार कलसू मने गाजी दा आखे चुम के वाल मेरा ओ मैं सदके बीबी आदि है तेरा सार चाहे तू जो वादा वे ओ मैं को समझिया औला। लह गए जंजीर अपनी आखिरी वास्ते नहीं उस बीबी नू राजी करा जिन्हों सकिया भिरावां दी लाशां ते किसे वहन न करन दिता। रोवे नालिया जंजीर लै गए सैयदा दे पुप्पी अम्मा एक लादा रुको मैं दरबार वेना धी अली दिया दिए सजाद हुण के बने ही दरबार क्यों वहने बोलिया नहीं रात बाद पे इस बाकिर दा हाथ पकड़िया इस उस दरबार चाहे जिथे कमीना तख्त बैठा ही कमीना हस गया दे सजाद हुण ते तेरियां कैदा छोड़ियां वतन ते क्यों न वेंदा वापस क्यों आया है जमीन ते झड़िया रात रो के सजादा दे तेरे जेवर वा बस कराने आया मातम जेड़े साल हंडाए मसकी हाय बाकिर दा बाबा दे कुछ घास गए साडियां हाय ओ बहवा विच कुछ घिन गई भै मरहबा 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 नौकरा रुने सजात वैन करके सैयदा दे तेरे जेवर वा बस कराने आया जेड़े साल हंडाए मसकी कुछ घास गए साडियां हाय ओ बहवा विच कुछ घिन गई भैन जितने मातमियों सर दा पुरसा पड़िया है रात रो के बाकिर दा पिवा दाए मैं कुआं दी हाई ओ मैं मर वैसा इसमत दा पाक या हुसैन वैन करके आदि आई मंगी कफन ना पियो दिया हाय ओ कातिला तू ओ मेरी कीती आई मिन्ना नहीं अली दी राजी होने नौकरा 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 रुने सजात वैन करके आ दिन में कुआं दी हाई ओ मैं मर वैसा इसमत दा पाक नगी असगर दी भेण दी आई मंगी कफन ना पियो दिया कातिला तू ओ मेरी कीती आई मिन्ना अली दी राजी होने अकबर दा बाबा तुहाडा पुरसा कबूल फरमावे जितनी अखां जितने आंसू अली दियां पुत्रां ते धीआं दियां दुखां च वसे मेरा अल्लाह इस जिक्र दा सदका इस मुकान दा सदका अख दुनिया दे किसी गम में न वसे सारे अमीन अख्या है मेरा अल्लाह मुश्किल दौर है इस मुकान दा सदका इन्हां हंझुआं दा सदका मेरा अल्लाह साडे 12वें हादी दा जल्द ज़हूर फरमा अखी साफ करके हंझू पूछ के आलिया सैंड दी ज़ात ते सलवात सारे तिलावत फरमा।